अभी तुम मदद करने माफ़ी मंगने। अल्लाह के नबी ने भी फरमाया मुसलमान मुसलमान का भाई है। मैं लियाज खान अपनी तरफों रंगजेब खान की तरफों पूरी बिरादरी को असी माफ़ी मंगने से आए हैं। मुसलमानों का आपस में सुलह करना अल्लाह को बहुत पसंद है। ये इलियास भाई ने मुआफ किया। मैं कहता हूँ कि खुदा की कसम है, अगर हम सब मिलकर इनके पाँव धोकर पिए तब भी थोड़ा है। खूनी रिश्ता बड़ा कीमती होता है, लेकिन अल्लाह का हुक्म उससे भी बड़ा कीमती है। पूरी परवली को पूरी बिरादरी को असी माफ़ी मंगने से आए हैं। असा दिल ने माफ किया, तुसा जो कुछ किया है असी उस तक कुछ भी ना कर रखते। जो कुछ है बहुत गलत होया, गुनाह होया, बहुत नुकसान है। लेकिन जो करदार तुसा किया है तुसा आफरीन। मैं तुसा से सारी परवली सारे लोगों के आना यही दुआ करना अल्लाह पाक तुसा मकाम देवे, इज्जत देवे। ये बच्चे ना सी काटरा पूरा ना करते, लेकिन इन्हें निम्मे बदल अल्लाह तुसा देसी इंशाअल्लाह। और तुसा ने घर में खुशियां तुसा आज जो कुछ किया तुसा एक करदार किया और तुसा सही मुसलमानी की है जो एक मुसलमान का रखता है। तुसा अल्लाह पाक से अजर था फरमासी। ते मैं लियाज खान अपनी तरफों रंगजेब खान की तरफों और पूरी बिरादरी उदनजई बर्दाश्ती देखो सारे एक ही भरा सारे लोग, लेकिन सारा कबीला उदनजई है। उदनजई को गुनाह गलती हुई है मथे लगी है जी। उदनजई कबीले की तरफों और पूरे अपने घरां की तरफों सारे लोग मेरे नाल भरा इतने लोग हैं अजर लाइन ये साढ़े ऐसे काबिल इज्जत हो काबिल एहतराम हो। अभी तुम मदद करने माफ़ी मंगने अल्लाह वास्ते ऐसा दिलिया से जो करदार सा किया अल्लाह की रज़ा से किया। बहुत अच्छा करदार किया उन्हें। वाकया एक मुसलमान ही की है और इसका कोई करदार नहीं, इसका कोई पूरा नहीं कर रखता। तो मैं ही कहता सारे लोगों के मेरी यही अपील होती दुआ करो इस खानदान दे इस कार दे होते इतनी अपनी अल्लाह पाक रहमत फरमाए। ये जो ना दुख मिले ये दुख ना भूल जुले, इन्हों का दिल में एक ममता पैदा हो जो कुछ है उस पूरा दुआ करो। बिखरी साहब दुआ करो सुन ये दुआ करो इन्होंने उत्ते अल्लाह पाक अपनी रहमत फरमावे। मेरे मुख्तरम बुजुर्गों, आज का दिन बहुत कीमती दिन है। दुआ फरमाए कि रब ताला हम सबको ऐसे फैसले करने की तौफीक अता फरमाए। ऐसे फैसले हम न करें कि अगर किसी से कोई कसूर कोताही हो जाए एक को एक तरफ से दूसरी के दूसरी तरफ से कुछ और कहना शुरू कर दें, फिर अल्लाह का अजाब आता है। जब तक कोई चीज़ अपने कानों से सुनो नहीं उसको आगे न फैलाओ, जब सुन भी लो तो उस पर पर्दा डालो तो अल्लाह पाक खुश होता है। मेरे मुख्तरम दोस्तों, मैंने सबसे पहले इलियास भाई साहब से फरमाया अल्लाह ने आपको तौफीक दी है कि बहुत बड़ा काम किया है आपने। मैं पूरे गांव की तरफ से पूरे शहर की तरफ से आप सब हजरात का इनके दादा जान का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि बहुत बड़ा दिन किया है इन्होंने। ये आज का जो कुछ हम करते हैं कहते हैं कि मैं कुछ कम हूँ किसी से, ये बहुत बड़ी गलती है। इंसान किसी को अल्लाह के लिए मुआफ करता है, हदीस में आता है मन तवाज़ा लिल्लाहि रफ़अहुल्लाहु इलैहि। जो अल्लाह के लिए तवाज़ो करता है अल्लाह उसको ऐसा फिर बुलंद करता है। जिस शख्स ने भी अल्लाह के लिए अपने आप को नीचे किया अल्लाह ने उसको चमका कर रखा। मेरे दोस्तों, हमारी तरह सहाबा का ईमान नहीं था। जिस तरह आजकल लोग कहते हैं ना वो असि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम ते होंदे ते असी जान कुर्बान होंदे। एक आलम सुनदा है पिया उस आखिर तू होंदा तू मुनाफिक हो जुले। पूरा महीना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में चूल्हा गर्म नहीं होता। उन सहाबियात पर हम हमारे माँ बाप सब कुछ कुर्बान हम करें कि जिन्होंने कि ऐसे वक्त में अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वक़्त गुजारा। तो सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब उनके मुंह से कोई बात निकलती सहाबा उसको अपने दिल में जकड़ लेते। तब भी कुरान कहते हैं उलाइका हुमुल मुमिनून हक़्क़ा। रब ताला कहता है ये पक्के मोमन है। रब ताला कहता है मैंने इनके दिलों का इम्तिहान लिया है। तो सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने जन्नती को देखना है तो इस शख्स को देख ले। कहते हैं एक सहाबी उठा सीधा उस सहाबी के पीछे पीछे चला गया, जाकर उसको कहते हैं मेरे दोस्त मैं आज आपका मेहमान हूँ। उसने कहा ठीक है। उसने समझा दिल में पता नहीं कौन सा अमल ये करता है कि अल्लाह का महबूब कह रहा है कि ये दुनिया पर अल्लाह का महबूब कह रहा है कि ये जन्नती है, इस जैसा फिर कौन होगा। और कहने वाला भी कौन है कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं। तो कहते हैं एक रात उन्होंने गुजारी उसके साथ कि यार पता नहीं कौन सी इबादत करता है। तो अल्लाह ने इसको जन्नत की बशारत सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह से दिलवाई।
تو کہتے ہیں دوسری رات بھی گزاری، اس شخص نے کوئی عبادت نہیں کی، تیسری رات بھی اسی طرح گزاری جس طرح انہوں نے فرضی نماز پڑھی، تہجد پڑھے اور کچھ عبادت فالتو کچھ نہیں کی۔ تو تیسرے دن یہ شخص بولا جو اس کے پیچھے گیا تھا کہ میں آپ کا مہمان ہوں، کہنے لگا یار یہ تو بتا تو کون سا عمل کرتا ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے تیرے بارے میں کہا ہے کہ یہ جنتی ہے، تو کون سا عمل کرتا ہے؟ صحابی نے لمبا قصہ کوئی نہیں شروع کیا کہ میں یہ کرتا ہوں وہ کرتا ہوں۔ اس نے کہا کہ جب بھی میں رات کو سوتا ہوں تو سب کو معاف کر کے سوتا ہوں۔ تو میرے دوستو، یہ الیاس بھائی نے یا ان کے پورے ڈیرے نے، ان کے دادا ابو ہیں، سب نے جو ہے نا جو معاف کیا، میں کہتا ہوں کہ خدا کی قسم ہے اگر ہم سب مل کر ان کے پاؤں دھو کر پیئیں تب بھی تھوڑا۔ یہ اللہ کا انعام ہے کہ اللہ نے ہمیں مسلمان پیدا کیا ہے اور ہمیں ایک کلمے میں جمع فرمایا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ یہ کلمے والا رشتہ ہمارا سب رشتوں سے زیادہ قیمتی مضبوط رشتہ ہے۔ چاہے ہم کسی بھی علاقے کے رہنے والے ہوں، کسی بھی قوم برادری سے تعلق رکھتے ہوں، کسی بھی نسب سے تعلق ہو، کلمے والا رشتہ ہم سب کا بڑا مضبوط رشتہ ہے۔ تو اللہ نے ہمیں آپ کو مسلمان بنایا، موت تک مسلمان رہنے کا اللہ نے حکم دیا۔ ایک دشمن ہمارا ایسا ہے جو جب سے آدم علیہ السلام دنیا میں آئے ہیں اس دن سے وہ دشمن بھی ہمارے ساتھ دنیا میں آیا ہے۔ جس دن سے آدم علیہ السلام نے اللہ کی بات کی ہے اسی دن سے شیطان نے آپس میں لڑانے کی، اللہ کے دین سے دوری کی باتیں کی ہیں۔ جس نے نبیوں کے راستے کو اختیار کیا وہ اللہ کی مرضی پر زندگی گزار کے دنیا سے چلا گیا اور ہمیشہ کے لیے اللہ نے اسے عزتوں سے نوازا۔ اور جو شیطان مردود کے راستے پہ چلا کسی بھی موقع پہ، کسی بھی کیفیت میں، وہ ہمیشہ کے لیے ناکام ہوا، کیونکہ اللہ کا مردود ہے شیطان، جو اس راستے پہ چلتا ہے وہ ہمیشہ کے لیے ناکام ہوتا ہے۔ اس وقت ہم جس مقصد کے لیے جمع ہیں اس میں ہمارا ایک صلح کا پہلو ہے، اور مسلمانوں کا آپس میں صلح کرنا اللہ کو بہت پسند ہے۔ اللہ کے نبی نے بھی فرمایا المسلم اخو المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے۔ بھائیوں میں اونچ نیچ ہو جاتی ہے، گھر میں رہتے ہوئے ایک دوسرے کی چیز استعمال ہو جاتی ہے، ایک دوسرے سے اونچ نیچ ہو جاتی ہے، لیکن شام کو ماں باپ کے سامنے سب بھائی ایک جیسے ہوتے ہیں، ماں اور باپ آپس میں صلح کرانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ بہت بڑا پہلو ہے ان لوگوں کا جن کا نقصان ہوا ہے۔ انہوں نے اپنی طور سے، اپنے دل سے ان آنے والوں کو، ناظم صاحب اور ان کے بچوں کو معاف کیا ہے۔ یہ ان کا بڑا پن ہے۔ آپ علیہ السلام نے صحابہ سے فرمایا کیا میں تمہیں اولین اور آخرین کے اخلاق نہ بتاؤں، جو پچھلوں کے بھی بہترین اخلاق ہے اور قیامت تک آنے والوں لوگوں کے بہترین اخلاق ہیں۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول ضرور بتائیں، کہ اخلاق کی چیز ہو تو ہم اس کو ضرور اپنائیں گے، کیونکہ ہم مسلمان ہیں، آپس میں اللہ ہمیں بھائیوں کی طرح دیکھنا چاہتے ہیں، ہمیں وہ معاملہ بتائیں۔ آپ نے فرمایا سل من قطعک، پہلا عمل یہ ہے جو تم سے رشتہ توڑے تم اس سے جوڑنے کی کوشش کرتے رہو۔ واعف عمن ظلمک، یہ بہت بڑی بات ہے، آپ سے جو توڑتا ہے آپ اس سے صلح کی صورت کرتے ہو۔ اگر اگلا بھی جوڑ رہا ہے ہم بھی جوڑ رہے ہیں، یہ کوئی بڑا پن نہیں ہے۔ بڑا پن یہ ہے اگلا توڑتا ہے آپ جوڑنے کی کوشش کرتے ہو۔ دوسرا اللہ کے نبی نے فرمایا واعف عمن ظلمک، جو آپ پر زیادتی کرے اسے تم معاف کرو، یہ سب سے بڑا اخلاق ہے۔ ایک آدمی زیادتی نہیں کرتا، آپ اسے معاف کرتے ہو، یہ کوئی بڑا پن نہیں ہے۔ جس نے زیادتی کی ہے، آپ کے ساتھ ظلم کیا ہے، آپ اسے معاف کرتے ہو، یہ آپ کا بڑا پن ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ سے فرما رہے ہیں۔ اس زمانے کے مسلمانوں نے اس چیز کو مضبوطی سے پکڑا۔ اور تیسری بات فرمائی احسن الی من اساء الیک، جو آپ سے برا سوچے، آپ کے بارے میں برا کرے، آپ اس کے ساتھ اچھائی کر جاؤ۔ یہ تین باتیں حضور نے اچھے اخلاق ہونے کی نشانی فرمائی۔ الیاس صاحب، آپ اللہ کے نبی کے بات کے مطابق اس اولین اور آخرین کے اخلاق کے مرتکب ہیں۔ خدا آپ کو
اس بچے کے دادا جان کو، والد صاحب کو، اللہ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ خونی رشتہ بڑا قیمتی ہوتا ہے، لیکن اللہ کا حکم اس سے بھی بڑا قیمتی ہے۔